आप लोगों के भेजे गए सवाल तज्जियाकारों के सामने रखते हैं। भट्टी साहब से पहला सवाल करते हैं। भट्टी साहब, कासिम खान, इमरान खान के बेटे कासिम ने कहा है कि अमरीकी सदर वो वाहिद आलमी रहनुमा हैं जो उनके वालिद की रिहाई पर असर डाल सकते हैं। क्या इमरान खान के बच्चों के अमेरिका से मदद मांगना है, इस तरह के बयानात पीटीआई और उनके वालिद के बयानिए को नुकसान पहुंचा रहे हैं? मैडम शेख, जहाँ तक इमरान खान साहब की बात है, वो 3 मरतबा कह चुके हैं कि मैंने रिहा होना है पाकिस्तानी अदालतों से। ट्रंप साहब आएँ या ना आएँ मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हाँ, ट्रंप साहब से मुझे न्यूट्रल रहने की तवक्को है। इमरान खान साहब तो कभी भी उन्होंने बात नहीं की कि मुझे ट्रंप से रिहाई चाहिए। हाँ, पाकिस्तान, जहाँ तक आपका ये सवाल है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बयानिए को नुकसान पहुँचा रहे हैं, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बयानिया है ही यही कि ट्रंप आवेगा, सब नू लग पता जावेगा। मतलब ट्रंप साहब सदर बनेंगे, टेलीफोन आएगा या इमरान खान साहब की रिहाई में किरदार अदा किया जाएगा। और फिर इस हवाले से जो सारे लेटर लिखे गए, कांग्रेस करारदादें पास हुई, 3 लॉबिंग फर्म्स हायर की गई, पीटीआई अमरीकी चैप्टर की कोशिशें, और फिर आखिरी बात मैडम शेख कि ये ज़मीनी हक़ाइक़ हैं, ये हकीकत है कि इस वक्त अगर ट्रंप साहब कुछ करें, जो कि इमरान खान साहब के बेटे भी समझते हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी समझती है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो हमें मिलती है, लोग मिलते हैं, उनके ऑफ द रिकॉर्ड यही कहते हैं कि ट्रंप साहब किरदार अदा कर सकते हैं। तो वो ज़मीनी हक़ाइक़ तो यही हैं, यही बात कर रहे हैं। लेकिन जहाँ तक इमरान खान की बात है, उन्होंने उनके दिल की क्या ख्वाहिश है ये नहीं पता, लेकिन उन्होंने कभी मुंह से ये नहीं कहा कि मुझे ट्रंप साहब ने रिहा करवाना। तो क्या आप कहना चाह रहे हैं कि पीटीआई ने जो अपने बयानिए के एब्सोल्युटली नॉट वाले बयानिए के ऊपर यू टर्न लिया, उसी ने नुकसान पहुंचाया? एब्सोल्युटली नॉट तो मैडम शेख, उसका अगला जुमला आप भूल गई हैं कि हम गुलाम थोड़ी हैं, बराबरी की सतह पर ताल्लुकात होने चाहिए। तो वो अब तो वो कह रहे हैं कि जो मर्जी हो जाए मुझे आके निकाल लो बस। अभी आपने कहा नहीं, इमरान खान साहब ने तो बिल्कुल नहीं कहा। सर अभी आपने कहा उनकी पार्टी का ये बयानिया है, आपने कहा पीटीआई का तो बयानिया यही है। पार्टी तो सर पीटीआई इज इमरान खान, इमरान खान इज पीटीआई, आप खुद ही कह चुके हैं। नहीं, नॉट एट ऑल। इमरान खान इज पीटीआई और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ समझती है कि अदालतें, पार्लियामेंट, इलेक्शन या ये सारा हम भुगता चुके, तो अब हमें अगर रिलीफ कोई मिल सकता है बाहर से तो वो ट्रंप साहब दे सकते हैं, ये वो कहते हैं। तो पार्टी कहती है, इमरान खान नहीं कहते। भट्टी साहब कंफ्यूज चल रहे हैं आप थोड़ा सा, हमें भी कर रहे हैं। जी शुक्रिया, मैं यही कोशिश कर रहा हूँ। अच्छा, मतलब आप साफ साफ कह देते ना, आप जवाब नहीं देना चाहते इसको, तो हम कहते चले कोई बात नहीं। मैडम शेख, मैं कोई गुलाम थोड़ी हूँ आपका। एब्सोल्युटली नॉट। थैंक यू सो मच भट्टी साहब। महमल से सवाल करते हैं। महमल, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान का जो एलामिया कल एपीसी के बाद आया है, उसमें एक नए लाहे अमल और मुश्तरका लाहे अमल की ज़रूरत पर जोर दिया गया, लेकिन क्या समझती हैं तमाम जो अपोजिशन पार्टीज़ हैं उनको शामिल ना होना मुतासिर कर सकता है इस कोशिश को अपोजिशन की? देखिए ना, पहली चीज़ तो ये है कि 10 से ज़ायद जो थी अपोजिशन जमातें उसके अंदर थी, खासतौर पे जो बड़ी जमातें जैसे पीटीआई है, एमडब्ल्यूएम है, उसके अलावा पीके मैप है, और भी बड़ी जमातें थी उसके अंदर, बीएनपी मेंगल वगैरह, और छोटी जमातें भी बहुत थी और आज़ाद हैसियत से भी बहुत अपोजिशन के लोग थे। हाँ, आप ये कह सकती है कि JUIF का जो है ना होना, और उसके बारे में यही कहा जाता है कि वो पीटीआई और उनके जो कोई अपने मसाइल चल रहे हैं उसकी वजह से शायद था। लेकिन ओवरऑल अगर आप देखें, मैं समझती हूँ कि बहुत अच्छा एक इनकी डिक्लेरेशन थी, जो इनका एलामिया है, उसके अंदर जो सबसे अहम बात थी वो है कि नया चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी होना चाहिए एक ग्रैंड डायलॉग के थ्रू। जो अलीना इस वक्त मसाइल दरपेश हैं पाकिस्तान को, मेरे ख्याल में पॉलिटिकल टेम्परेचर नीचे लाने के लिए बहुत ज़रूरी है। और हमने देखा माजी के अंदर कि पीटीआई जो है वो जब भी कोई बात करती है तो उनका एक ही होता है कि खान साहब की रिलीज पर बात करते हैं, जो भी बात करते हैं उसके एंड के ऊपर होता है सबसे पहली चीज़ के खान साहब की रिलीज। इसके अंदर अगर आप देखें ओवरऑल पूरा एलामिया, तो ये पूरे मुल्क के बारे में एक होलिस्टिक अप्रोच लेती है। तो मेरे ख्याल में ये एक अच्छा एलामिया, और शुक्र है कि ऑपोजिशन जो है वो एक अच्छी पैराग्राफ खान साहब की रिहाई से ही हो रहा है। वैसे नहीं अलीना, वो एक डिमांड है, और वो देखिए पॉलिटिकल प्रिजनर्स के बारे में, उसके अलावा भी उन्होंने मजीद पॉलिटिकल प्रिजनर्स खान साहब एंड बलोचिस्तान स्पेसिफिकली नहीं। आई नो आई एम सेइंग कि ओवरऑल अगर आप इलामिया देखिए उसके अंदर उन्होंने बाकी भी जो है पॉलिटिकल प्रिजनर्स की बात की है, वो बलूचिस्तान से खा खैबर पख्तूनख्वा से हों। लेकिन मैं ये बात करूं कि ऑपोजिशन जो है वो अच्छी बात है कि अलायंस बनी है, ये कोई आगे जाकर ऑपोजिशन पॉलिटिक्स करे, खाली खान साहब से रिलेटेड पॉलिटिक्स नहीं, यानी कि जुडिशरी है, मीडिया है, बाकी जो मुद्दे उठाए उनके ऊपर फोकस करे तो आपके ख्याल में बड़ी अच्छी बात है। एब्सोल्युटली। इसके ऊपर और भी सवालात हैं और आने वाले दिनों में हम कोशिश करेंगे कि इसको मजीद
مزید تجزیہ کاروں کے ساتھ بھی ڈسکس کریں تاکہ ذرا مزید کلیئر ہو سکے اس کے اوپر ایئر. ود دیٹ فخر درانی صاحب کی طرف بڑھتے ہیں. فخر صاحب, بھارتی حکومت نے فیٹف میں وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کا بیان پاکستان کے خلاف بطور ثبوت جمع کروایا ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اقدام بین الاقوامی سطح پر پاکستان کے موقف کو نقصان پہنچا سکتا ہے؟ شکریہ علینا. پہلی بات تو یہ ہے کہ علی امین گنڈاپور کا نو ڈاؤٹ جو بیان تھا واقعی خطرناک تھا اور اس کسی بھی طور کے اوپر دیکھا جائے پاکستان کے حق میں نہیں تھا. لیکن سوال یہ ہے کہ کیا یہ اکیلا بیان جو ہے وہ پاکستان کو دوبارہ سے گرے لسٹ میں ڈالنے کے لیے کافی ہے؟ جو بھارت کی طرف سے کوشش کی گئی ہے تو ایسا ممکن نہیں ہے. فیٹف کی جو گرے لسٹ ہے اس میں کسی بھی ملک کو ڈالنے کے لیے مختلف اس کی جو ہے وہ کنڈیشنز ہیں یا جو مختلف نکات ہوتے ہیں اس کو دیکھا جاتا ہے اور اس کی بنیاد کے اوپر کسی بھی ملک کو گرے لسٹ میں ڈالا جاتا ہے. ایک تو جو فیٹف کی اپنی ایک 40 پوائنٹس کی ریکمنڈیشنز ہوتی ہیں کہ اگر کوئی ملک ان کے اوپر پورا نہیں اتر رہا یا وہ ان 40 جو ریکمنڈیشنز ہیں اس کے اوپر عمل درآمد نہیں کر رہا, ایک یہ ریزن ہوتی ہے. دوسرا اگر دیکھا جائے تو اس میں پھر میوچول ایویلویشن رپورٹس ہوتی ہیں مختلف ممالک کے حوالے سے. اس میں ایشیا پیسیفک گروپ پاکستان اس میں آتا ہے, تو جو ایشیا پیسیفک گروپ کی جو اپنی ریکمنڈیشنز اور اپنی جو ایویلویشن رپورٹ ہوتی ہیں وہ اس میں وہ کیا جاتا ہے. تھینک یو سو مچ فخر صاحب. آگے بڑھتے ہیں. آصف بشیر, آپ سے سوال یہ ہوا ہے کہ رپورٹ ہو رہا ہے کہ اسلام آباد کے کافی سیکٹرز ہیں جہاں پر پانی کا مسئلہ ہے, وہاں پر پانی نہیں آ رہا ہے. ایسا کیوں ہے؟ ہم کراچی میں تو یہ سنتے تھے کہ ٹینکرز وغیرہ منگوا رہے ہیں, اسلام آباد سے متعلق بھی یہ سنا جا رہا ہے. حکومت کی نالج میں یہ مسئلہ آیا کیا یا اٹھایا گیا اور اس کے اوپر کیوں نہیں کچھ ہوا کام؟ جی دیکھیں, پاکستان میں پورے ملک کی طرح اسلام آباد میں بھی پانی کا مسئلہ ہے لیکن شاید اتنا سنگین نہیں ہے. پورے ملک میں دیکھ لیں کہ ہمارے پاس ریزروائرز کی کمی ہے, ہم پانی سٹور نہیں کر رہے. میٹھا پانی, کئی ارب ڈالر کا میٹھا پانی جو ہے وہ ہر سال ضائع ہوتا ہے. فلڈز آتے ہیں, ہم ڈوب جاتے ہیں لیکن بعد میں پانی کی کمی کا شکار رہتے ہیں. اسلام آباد کا اگر میں آپ سے کہوں تو 70,000 کی آبادی کے لیے پلان کیا گیا تھا یہ شہر, اور اس وقت اس کے سارے مضافاتی علاقے ملا کے تو 30 لاکھ سے زیادہ لوگ یہاں پہ رہ رہے ہیں. تو ڈیفینیٹلی پانی کی کیونکہ آبادی جس طرح سے بڑھ رہی ہے اور ابھی بھی سب سے زیادہ جو مائیگریٹ ہو کے آ رہے ہیں لوگ وہ اسلام آباد آ رہے ہیں. تو افسوس کی بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں ہر سال 2 سال میں نئے انڈر پاسز بن رہے ہیں, اوور ہیڈ بریجز بن رہے ہیں, سڑکیں چوڑی ہو رہی ہیں, لیکن گزشتہ 39 ایئرز سے پینے کے پانی کا کوئی منصوبہ اسلام آباد کے لیے جو ہے وہ نہیں اس میں بنایا گیا. اور آبادی جس طرح سے بڑھ رہی ہے تو بڑی مشکل سے پینے کا پانی جو ہے وہ پورا ہو رہا ہے. جی سیکٹر جو ہیں, آئی سیکٹر جو ہیں, ان کے اندر پانی کی قلت ہے, کئی دن پانی نہیں آتا. حکومت کی طرف ظاہری بات ہے توجہ دلایا بھی گیا ہوگا, اس طرف کچھ ہوا اس میں, کچھ کیوں نہیں ہو رہا؟ دیکھیں, اگر اسلام آباد کے پانی کے پینے کا مسئلہ حل کرنا ہے تو اس کے لیے ہمیں کوئی بہت بڑا ڈیم نہیں چاہیے جو ہے کالا باغ ڈیم کی طرح کا یا تربیلا ڈیم کی طرح کا. ہمیں چھوٹے واٹر ریزروائرز بنانے ہیں جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن نے بنانے ہیں. کمشنر لیول کا یہ کام ہے, اور یہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ صرف اور صرف غفلت ہے. ہماری شاپنگ لسٹ میں بنیادی ضرورت کی, زندگی کی گزارنے کی سب سے بنیادی چیز پانی شامل نہیں ہے. اسلام آباد ہم نے یہ ایشو آج اٹھا دیا. ہم امید کرتے ہیں ہمارے پلیٹ فارم سے آواز جو اختیار کے ایوانات ہیں, ایوان ہیں, ان تک پہنچے گی, ارباب اختیار تک پہنچے گی, اور اس چیز کے اوپر کام ہوگا, اس کو سنجیدگی سے دیکھا جائے گا.